रहमत बनी जहमत। खैबर पख्तूनख्वा में तूफान बारिश से मुख्तलिफ इलाके हो गए वीरान। दीवारें छतें गिरने से हादसा रूनुमा। 16 अफराद जाँ बहक, बच्चों और खवातीन समेत 132 से ज़ायद जख्मी। मजीद हलाकतों का खदशा। पंजाब के कई इलाकों में भी बारिश से 10 अफराद जख्मी। तेज बारिश और नदी नालों में तुग़यानी, गलियां और सड़कें तालाब में तब्दील। राबिता सड़कें मुनक़ता, बिजली का निज़ाम भी दरहम बरहम। तनख्वाहों में 35% और पेंशन में 17.5% इजाफा। सिंध हुकूमत ने 2247 अरब रुपए का बजट पेश कर दिया। कम अज कम तनख्वाह 35,550 रुपए मुकर्रर करने का ऐलान। बजट खसारा 37 अरब 79 करोड़ रुपए। नए माली साल के लिए तरक्याती खराजात की मद में 689 अरब 60 करोड़ रुपए तजवीज़। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने बजट पेश किया। मईशत मुस्तहकम, अब शरह नमू बढ़ाने की तरफ जाना है। प्राइवेट पब्लिक सेक्टर को लेकर चलने से मुल्क का पहिया चलेगा। वज़ीर ख़जाना इसहाक़ डार की पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस में गुफ्तगू। कहा, आइंदा माली साल के लिए तरक्की की शरह को 3.5% रखा है। कर्जों पर सूद की अदायगी सबसे बड़ा बोझ है। 4 साल में कर्ज दुगना हो गया। कर्जों की मद में इस बजट में भी बड़ी रकम जाएगी। प्लान बी पर पब्लिक में बात नहीं हो सकती। पाकिस्तान डिफॉल्ट नहीं करेगा। नए बजट से महंगाई का तूफान बरपा। बजट में मुख्तलिफ सेक्टर्स में टैक्स की शरह में इजाफा। टेट्रा पैक दूध, दही का पैकेट, मक्खन और पनीर महंगे। टिन पैक मछली, डब्बे में बंद मुर्गी का गोश्त और अंडों के पैकेट की कीमत भी बढ़ जाएगी। इन पर 18% टैक्स भी अदा करना पड़ेगा। ब्रांडेड कपड़े भी महंगे होंगे। एशिया में बनने वाली पुरानी और इस्तेमाल शुदा 1300 सीसी से बड़ी गाड़ियों की दरामद पर ड्यूटी और टैक्सेस की हदबंदी खत्म। ड्यूटी और टैक्सेस की हदबंदी खत्म होने के बाद गाड़ियां महंगी होने का इम्कान। चेयरमैन पीटीआई के पैदा करदा सियासी अदम इस्तेहकाम ने मईशत को नुकसान पहुंचाया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने एक बार फिर साबिक वज़ीर आज़म को निशाने पर रख दिया। ट्विटर पर जारी पैगाम में कहा, हालिया बजट मुल्क की मईशत को दरपेश चैलेंजेस और बहरानों से निबर्त आजमा होने का आगाज है। बजट में कम से कम उजरत को बढ़ाकर 32,000 रुपये कर दिया गया। मईशत को इस्लाहात की अशद ज़रूरत है। मौशी तरक्की का बराह रास्त ताल्लुक सियासी इस्तेहकाम से है। बजट में महदूद वसाइल में ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ देने की कोशिश की गई। तमाम तबकात को मद्देनजर रखकर बजट बनाया गया। आम आदमी को जितना रिलीफ देना चाहते थे उतने हमारे पास वसाइल नहीं थे। वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ की गुफ्तगू। बोले, 9 मई के वाक़यात में फ़ौज को पार्टी बनाया गया। शोहदा की निशानियों और तनसीबात को तबाह करने की कोशिश की गई। वज़ीर दिफा ने 25 पीटीआई कारकुनों को मारे जाने के दावे को भी मुस्तरद कर दिया। अबूरी हुकूमत को बजट पर नजरसानी करना होगी। बजट में मुतवस्सित तबके को कोई रिलीफ नहीं मिला। इस बजट में बार बार तरमीम होती रहेगी। तहरीक इंसाफ का बजट तज्जिया कौम के सामने रखने का फैसला। वाइस चेयरमैन पीटीआई शाह महमूद कुरैशी कहते हैं, तनख्वाहों में इजाफे का ऐलान किया गया, लेकिन पैसा कहां से आएगा? बजट के नाम पर कौम के साथ मजाक किया जा रहा है। इसहाक़ डार पाकिस्तान की मईशत के हिटमैन हैं।
استحकाम पाकिस्तान पार्टी पर भी तबसरा, बोले नई पार्टी की लॉन्चिंग ऐसी ही है जैसे अस्पताल की इमरजेंसी में हादसे का जख्मी लाया जाए और डॉक्टर लिखते डेड ऑन अराइवल। पाकिस्तान में तब्दीली फौजी तनसीबात पर हमलों से नहीं आएगी। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो सरदारी का अल जज़ीरा टीवी को इंटरव्यू। कहा, साबिक वज़ीर आज़म को पाक फौज के साबिक अफसरान की मदद से 2018 में इक़्तिदार मिलाया गया। उन्हें हमेशा साबिक फौजी जर्नैलों ने सपोर्ट किया। PTI चेयरमैन की हिदायत पर लाहौर में कोर कमांडर हाउस समेत दीगर फौजी इमलाक पर हमला किया गया। जो लोग फौजी तनसीबात पर हमले में मुलविस थे उनके खिलाफ कार्रवाई होगी। गुज़श्ता हुकूमत की वादा खिलाफियों की वजह से कोई पाकिस्तान पर एतमाद करने के लिए तैयार नहीं। वफाकी वज़ीर तवानाई खुर्रम दस्तगीर ने IMF से मुआहिदा न होने की वजह इमरान खान को करार दे दिया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, इमरान खान के अमरीका मुखालिफ बयानात की वजह से IMF से मुआहिदा नहीं हो रहा। गुज़श्ता हुकूमत ने CPEC को भी रोका, मंसूबों पर कोई काम नहीं हुआ। साबिक वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान की खारिजा पॉलिसी में भी बिगाड़ पैदा किया। IMF से मुआहिदा ना हुआ तो सारा का सारा बजट धरे का धरा रह जाएगा। शेख रशीद का बड़ा दावा। कहा, 9 हफ्ते की हुकूमत का ये गला घोंट बजट है। 22 अरब डॉलर कर्जे की अदायगी कैसे होगी? इंडस्ट्री चलेगी नहीं तो एक्सपोर्ट बढ़ेगी कैसे? जब पाकिस्तान ही सरमायाकारी नहीं करेगा तो गैर मुल्की सरमायाकारी खाक आएगी। गरीबों और ताजिरों ने भी बजट मुस्तरद कर दिया। मेरा किसी दूसरी सियासी जमात से वाबस्तगी का इरादा नहीं। मुझसे मुतल्लिक गर्दिश करने वाली खबरें बेबुनियाद और सरासर गलत हैं। साबिक वज़ीर दिफा परवेज़ खटक की जहांगीर तरीन से मुलाकात और सोशल मीडिया पर चलने वाली खबरों की तरदीद। कहा, जहांगीर तरीन की पार्टी में ना सेक्रेटरी जनरल की ऑफर हुई है ना ऐसी कोई ऑफर कबूल की। मैं अपनी जगह पर हूँ और सूबे में अपने साथियों से राबिते में हूँ। कराची का मेयर कौन? पीपल्स पार्टी और जमात इस्लामी में पंचा आजमाई। अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईमुर रहमान ने मेयर कराची के लिए नामजदगी फॉर्म जमा करा दिए। मीडिया से गुफ्तगू में कहा, PTI के लोगों को गायब किया जा रहा है। पीपल्स पार्टी का चेहरा दुनिया को दिखाने जा रहे हैं। कल मुल्क के एहतजाज का ऐलान। कराची में शाहराए कायदीन पर मुजाहरा होगा। दूसरी जानिब सूबाई सदर पीपल्स पार्टी निसार खोड़ो कहते हैं कराची का मेयर जियाला ही होगा। पीपल्स पार्टी ने कोई सीट खाली नहीं छोड़ी, हम खिदमत जारी रखेंगे। तुर्किया के दारुल हुकूमत अंकारा के नवाही इलाके में मिसाइल बनाने वाली फैक्ट्री में धमाका, 5 अफराद हलाक। इलाके में धुएं के बादल छा गए। धमाके से करीबी इमारतें लरस गईं और शीशे टूट गए। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक जाए हादसा पर फायर ब्रिगेड और इमदादी टीमें पहुंच गई। इमदादी कार्रवाइयां जारी हैं। फैक्ट्री के करीबी घरों को खाली करवा लिया गया।
मेरा हदफ भारत में शेड्यूल आईसीसी वर्ल्ड कप जीतना और आईसीसी टेस्ट चैंपियनशिप का फाइनल खेलना है। कौमी क्रिकेट टीम के हेड कोच ग्रांट ब्रैडबर्न की लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, लेग स्पिनर यासिर शाह भी प्लान का हिस्सा है, जिसकी भी टीम में जगह बनती होगी इसे मौका जरूर फ्राहम किया जाएगा। श्रीलंका में कंडीशन स्पिन बॉलिंग के लिए साजगार होंगी। हम चाहते हैं पाकिस्तानी स्पिनर्स उनके बैटर्स के लिए परेशानियां पैदा करें। और कौमी क्रिकेट टीम के ओपनर बल्लेबाज अहमद शहजाद इंटरनेशनल क्रिकेट में वापसी के लिए पर तोलने लगे। क्रिकेट की जानिब से रोजाना नेशनल क्रिकेट एकेडमी में भरपूर ट्रेनिंग। कहा, इंटरनेशनल क्रिकेट में वापसी के लिए मेहनत कर रहा हूँ, लीग्स भी आ रही हैं, इनके लिए खुद को तैयार कर रहा हूँ। अस्सलामुअलैकुम, कोहिनूर न्यूज के साथ मैं हूं अक्सा खान। हेडलाइंस आप जान चुके, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं कि खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में तूफान और बारिशों के बायस होने वाले हादसात में 15 अफराद जाँ बहक जबकि 132 से ज्यादा जख्मी हो गए। जबकि पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में बारिशों से 10 अफराद जख्मी हो गए हैं। खैबर पख्तूनख्वा के जिला बन्नू में तूफान और बारिश से शदीद तबाही हुई, जिसमें बच्चों और खवातीन समेत 106 अफराद जख्मी हुए। जबकि हुकाम ने हलाकतों में मजीद इजाफे का खदशा भी जाहिर किया है। मजीद तफसीलात के मुताबिक हलाकतें दीवारें, छतें और दरख्त गिरने के बायस हुई। सूरत हाल के पेश नज़र तमाम हस्पतालों में एमरजेंसी नाफिज कर दी गई। जहाँ बहक और जख्मियों में बच्चों की तादाद ज्यादा है। तेज बारिश और नदी नालों में तूफानी के सबब गलियां और सड़कें तालाब का मंजर पेश कर रही हैं, जबकि बिजली मुनक़ता हो गई है। लकी मरवत में तूफानी बारिशों के बायस दीवारें गिरने के वाक़यात में 3 बच्चे और एक खातून समेत 5 अफराद जहाँ बहक हो गए, जबकि 26 जख्मियों को तहसील अस्पताल मुंतकिल किया गया है। उधर सवात के इलाके मैंगोरा शहर और गिरदोनवाह में तेज बारिश के बायस नदी नालों में तूफानी हुई है, जबकि बाज इलाकों में यालाबारी भी हुई। पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में भी आंधी और बारिश के बायस मुख्तलिफ वाक़यात में 7 अफराद जख्मी हुए, जबकि कई दरख्त गिर गए हैं। आपको अपडेट करते चले इस अहम खबर के हवाले से कि खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में तूफान और बारिशों के बायस होने वाले हादसात में 15 अफराद जाँ बहक जबकि 132 से ज्यादा जख्मी हो गए। जबकि पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में बारिशों से 10 अफराद जख्मी हो गए हैं। खैबर पख्तूनख्वा के जिला बन्नू में तूफान और बारिश से शदीद तबाही हुई, जिसमें बच्चों और खवातीन समेत 106 अफराद जख्मी हुए। जबकि हुकाम ने हिलाकतों में मजीद इजाफे का खदशा भी जाहिर किया है। हुकाम के मुताबिक हलाकतें दीवारें, छतें और दरख्त गिरने के बायस पेश आई। सूरत हाल के पेश नज़र तमाम हस्पतालों में एमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। जाँ बहक और जख्मियों में बच्चों की तादाद ज्यादा है। तेज बारिश और नदी नालों में तूफानी के सबब गलियां और सड़कें तालाब का मंजर पेश कर रही हैं, जबकि बिजली मुनक़ता हो गई है। लक्की मरवत में तूफानी बारिशों के बायस दीवारें गिरने के वाक़यात में 3 बच्चे और एक खातून समेत 5 अफराद जाँ बहक हो गए। सिंध हुकूमत ने 2247 अरब रुपए का बजट पेश कर दिया है, जिसमें 37 अरब 79 करोड़ रुपए खसारा है। तनख्वाहों में 35% तक और पेंशन में 17% इजाफा किया गया है, जबकि कम से कम तनख्वाह 35,550 रुपए मुकर्रर करने का ऐलान किया गया है। सिंध काबीना का इजलास वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की ज़ेर सदारत मुनक्किद हुआ। इजलास में सिंध का नए माली साल का फाइनेंस बिल पेश किया गया, जिसकी सिंध काबीना ने बाज़ाब्ता तौर पर मंजूरी दे दी है। आपको अपडेट करते चले इस हवाले से कि सिंध हुकूमत ने 2247 अरब रुपए का बजट
پیش کر دیا جس میں 37 ارب 79 کروڑ روپے خسارہ ہے۔ تنخواہوں میں 35% اور پینشن میں 17.5% اضافہ کیا گیا ہے، جبکہ کم سے کم تنخواہ 35,550 روپے مقرر کرنے کا اعلان کیا گیا۔ سندھ کابینہ کا اجلاس میں وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی زیر صدارت منعقد ہوا۔ اجلاس میں سندھ کا نئے مالی سال کا فائنانس بل پیش کیا گیا جس کی سندھ کابینہ نے باضابطہ طور پر منظوری دے دی ہے۔ دوسری جانب وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے کہا ہے کہ معاشی استحکام ہو چکا ہے، اب شرح نمو بڑھانے کی طرف جانا ہے۔ ترقیاتی بجٹ پر درست طور پر عمل ہو تو شرح نمو کا ہدف حاصل کر لیں گے۔ بجٹ کو حتمی شکل دینے سے پہلے کاروباری طبقے کے تحفظات دور کریں گے۔ اسحاق ڈار نے پریس کانفرنس میں قومی اسمبلی اور سینٹ میں پیش کیے جانے والے وفاقی بجٹ پر آئے مالی سال 2023 سے 24 کے خدوخال بیان کیے اور اس پر تفصیلی روشنی ڈالی۔ بائنڈنگ اپ جو چیزیں ہوتی ہیں وہ پھر فائنل ہوتا ہے، جس پہ پھر ووٹنگ پروسیس اور بجٹ کا پاس کرنے کا پروسیس شروع ہو جاتا ہے اس دن یا اس دن اگلے۔ تو اس کو کمیٹیز کو ابھی میری بات ہو گئی ہے، آج یہ کمیٹیز میں مجھ سے اپروول ہے کہ اس کو سیٹ اپ کر دیں گے۔ آپ کے توسط سے میں دونوں جو کمیٹیز کی اس لیے اطلاع دے رہا ہوں کہ اگر کسی کی بھی یعنی دونوں کیٹیگریز میں اگر کوئی انوملی ہو تو موسٹ ویلکم، وہ اس کمیٹی کو ملیں، ان کو بتائیں۔ اسی طرح آپ کو یاد ہوگا کہ جو سینٹ کی ریکمنڈیشن آتی تھی، ایسے بھی میں نے سال دیکھے جب میں پارلیمنٹ میں تھا کہ 30 سیکنڈ میں وہ ناٹ ایکسیپٹڈ یا ریجیکٹ ہو جاتی تھی اور وہ بن میں ڈال دی جاتی۔ میں جینونلی سمجھتا ہوں کہ، اور اس کو میں نے فالو بھی کیا ہے، کہ جو جینون اگر کمیٹی سے ایسی ریکمنڈیشن آئیں، چاہے وہ فائنانس کمیٹی نیشنل اسمبلی ہو، چاہے وہ اپنا اسٹینڈنگ کمیٹی سینٹ ہو، میں ان کو بڑا سیریسلی لیتا ہوں اور ان کو پھر ہم اکارڈنگلی فیصلہ کرتے ہیں کہ جو ریئلسٹک ریکمنڈیشن ہو، جو ڈویبل ہوں اور جن پہ عمل درآمد ہو سکے۔ یعنی یہ ریکمنڈیشن کی بات کرو، اگر انوملیز ہے تو وہ تو ڈیفینیٹلی اگر انوملی ہے اور پروو ہوگی تو اس کو تو ہم کوشش یہ کرتے ہیں کہ ہم بائنڈنگ کام پہ۔ تو یہ ایک پروسیس ہے جو میں نے کہا میں آپ کے توسط سے ذرا ایکسپلین کر دوں کہ وہ انشاءاللہ ول بی ان پلیس۔ اب آتے ہیں کہ آج کے جو پوسٹ بجٹ بریفنگ ہے، آپ کو سب کو پتہ ہے کہ جو گراس فیڈرل ریونیو جو ہے وہ 12,163 بلین پہ اس بجٹ میں پچ کیا گیا ہے۔ اس میں ایف پی آر کی کلیکشن 9,200 ہے اور جو نان ٹیکس ریونیو ہے 2,963 ہے۔ اس پہ میں تھوڑی سی آئی نو کہ میں نے جو پڑھا ہے، سنا ہے، جو بحث دیکھی ہیں، اس میں میرا خیال ہے کہ کلیریفیکیشن دینی ضروری ہے، ابھی دے دوں گا۔ اسی طرح اس میں اسٹیٹ بینک پروفٹ ہے 1113، اس میں پی ڈی ایل لیویڈ کے 869 ہے۔ اس حوالے سے بھی میں نے آبزرویشن دیکھی، اس کا بھی ابھی جواب میں دیتا ہوں۔ جو صوبوں میں 5,276 ٹرانسفر کے بعد نیٹ فیڈرل ریونیو جو ہے وہ 6,887 ارب ہے اور ٹوٹل فیڈرل ریونیو جو ہے ایکسپینڈیچر جو ہمارا ہے اس ریونیو کے اگین 6,887 اگین 14,463 ہے۔ اس میں کرنٹ ایکسپینڈیچر 13,320 ہے۔ مارک اپ کی سب سے بڑی پیمنٹ ہے 7,303 بلین جو اس بجٹ میں رکھی گئی ہے۔ ڈیفنس کے 1804 بلین ہے۔ ایمرجنسی اینڈ ادرز کے لیے 200 ہیں۔ گرانٹس 1464 ہے۔ سبسڈیز 1074 ہے۔ اس کے بھی میں آؤں گا۔ میں نے کچھ دیکھے ہیں یعنی لوگوں کے کامنٹس کہ جی اتنی بڑی سبسڈی رکھ دی 10,074، اس کا بھی میں ایکسپلین کرتا ہوں کہ اس میں کیا ہے۔ آئی ایم شیور آپ نے دیکھ بھی لیا ہوگا۔ پینشنز ہیں، پینشنز کے بھی اس میں 761 ہے۔ رننگ آف سول گورنمنٹ کے اس میں 714 ہے۔ اسی طرح پی ایس ڈی پی پہ کچھ بحث ہوتی رہی، میں بھی 2 پروگرامز میں گیا۔ کل میں نے وعدہ کیا تھا تو ان کو میں نے 950 بلین اس میں بھی یہ ڈسکس ہوا۔ اسی طرح فیڈرل جو ڈیفیسٹ ہے وہ 7,573 یعنی -7.2 اور پروونشل سرپلس کے بعد 6,923 وچ از 6.54%۔ تو یہ ہم نے جو ہے یہ ہماری 7.9 تھا پچھلے سال، اس سال جو کلوز ہوا ہے وہ 7 پہ ہو رہا ہے اور جو ہمارا او ایف ٹی جسے ہم کہتے ہیں وچ از دی فائنل، تو وہ 6.54 پروجیکٹڈ ہم نے کیا ہے۔ اوور آل پرائملی جو بیلنس ہے وہ 380 بلین پہ رکھا گیا ہے اور یہ 0.4% آف دی جی ڈی پی ہے۔ نامینل جی ڈی پی نمبر 105 ٹریلین کا ہے اگلے سال کے لیے اور اس میں جو ہمارے مین کی جو ہمارے ڈیولپمنٹ پروجیکٹس اس کا لنکیج ہے کہ ظاہر ہے کہ آپ اگر ڈیولپمنٹ کریں گے، جیسے میں نے کہا کہ وہ بھی میں کچھ جو سوالات کل سے اٹھے ہیں میں اس کے جواب دوں گا، تو وہ
ہے کہ آپ جتنی ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر پبلک سیکٹر دونوں کریں گے تو ملک میں آپ کی ترقی کا پہیہ چلے گا. اور وہ ہم نے جو پہلی دفعہ مجھے یاد ہے جو لاسٹ بجٹ میں نے پیش کیا تھا 2017-18 کا, فرسٹ ٹائم اٹ کراس 1 ٹریلین. پی ایس ٹی پی 1001 تھا, اور ابھی اس کے بعد پہلی دفعہ ایک نئی ہسٹورک ہائی کریٹ کی جا رہی ہے, جو کہ پچھلے سال 567 جو ہے جو ایکسپیکٹڈ ایسٹیمیٹ ریوائز ایسٹیمیٹ ہے اس کے نتیجے میں آلموسٹ ڈبل ہے 1150 بلین. تو اس حوالے سے یہ جو پی ایس ڈی پی ہے اس میں مینلی انفراسٹرکچر کے لیے 491.3 بلین ہے, اس میں سوشل سیکٹر کے لیے 241.2 بلین ہے, اس میں جس میں ہیلتھ 22.7 ہے, ایجوکیشن ہائر ایجوکیشن 82 بلین ہے, اس میں ایس ٹی جیز کے 90 بلین ہے, اس میں ادر سوشل سیکٹر 46 بلین ہے, اور جو انفراسٹرکچر میں انرجی 86 بلین ہے, ٹرانسپورٹ اور کمیونیکیشن 263 بلین ہے, واٹر 100 بلین ہے, فزیکل پلاننگ اینڈ ہاؤسنگ 42 بلین ہے. اسی طرح اسپیشل ایریاز جو ہمارے ہیں مرج ڈسٹرکٹس ہے 57 بلین فاٹا پاٹا جو مرج کیے گئے ہیں سائنس, تو یہ ملا کے اسپیشل ایریاز کے لیے 61 بلین اس میں رکھے گئے ہیں, اور سائنس اینڈ آئی ٹی کے لیے 33.7 بلین رکھے گئے ہیں. اس میں جو پروڈکشن سیکٹر فوڈ اینڈ ایگریکلچر کے لیے 45 بلین رکھے گئے ہیں. اسی طرح انڈسٹریز اور جو ٹوٹل فیڈرل جو میں نے عرض کیا کہ 950 بلین, اور جو پی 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 اور بی او ٹی موڈ میں جو 200 بلین ہے وہ ملا لیں تو 1150 ہے. تقریباً 1559 جو ہے وہ اس وقت صوبوں کا نمبر ہے, جو کہ میرے نزدیک بڑھے گا کیونکہ اس میں 2 صوبوں کے 4 مہینے کے جو ہے ڈیولپمنٹ بجٹ کے فگرز ہیں, پورے سال کے نہیں ہے کہ آئین کے تحت صرف 4 مہینے کا بجٹ دیا جا سکتا ہے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ پی ایس ڈی پی پہ ہم نے صحیح طرح عمل کر لیا اور اس کو ٹرانسپیرنسی کے ساتھ اس کو ہم نے انویسٹ کیا پاکستان میں, تو یہ جو ایک بحث ہے کہ جی 0.29 سے 3.5% کیا ہوگا کہ نہیں ہوگا, اٹ از ایزیلی اچیویبل. ہم نے بڑا ماڈسٹ ٹارگٹ رکھا ہے, اور آئی ایم شیور کہ جو پروفیشنل لوگ ہیں اگر ان چیزوں کو وہ ان بلڈ کریں کہ دیر آن دی ازمپشن کہ یہ انویسٹ ہوں گی پاکستان میں, تو یو ول فائنڈ کہ 3.5 بلین کے شاید لوور سائڈ پہ ہم نے جو ٹارگٹ رکھا ہے پی ایس ڈی پی کا. آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ یہ کوئی ویسے بھی کوئی اتنی ان ریئلسٹک. بجٹ میں مختلف سیکٹرز میں ٹیکس کی شرح میں اضافہ کیا گیا ہے. ٹیٹرا پیک دودھ, دہی کا پیکٹ, ڈبے میں بند مکھن اور پنیر مہنگے ہوں گے. ٹن پیک مچھلی, ڈبے میں بند مرغی کا گوشت اور انڈوں کے پیکٹس کی قیمت بھی بڑھ جائے گی. ان پر 18% ٹیکس ادا کرنا پڑے گا. برانڈڈ کپڑے بھی مہنگے ہوں گے. ان پر جی ایس ٹی 12% سے بڑھا کر 15% کر دیا گیا. ایشیا میں بننے والی پرانی اور استعمال شدہ 1300 سی سی سے بڑی گاڑیوں کی درآمد پر ڈیوٹی اور ٹیکسز کی حد بندی ختم کر دی گئی. ڈیوٹی اور ٹیکسز کی حد بندی ختم ہونے کے بعد گاڑیاں مہنگی ہونے کا امکان ہے. کافی ہاؤسز, شاپس اور فوڈ آؤٹ لیٹس پر 5% ٹیکس لگے گا. ٹیکس ڈیبٹ اور کریڈٹ کارڈ سے کی گئی ادائیگیوں پر بھی ہوگا. دوسری جانب وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی کے پیدا کردہ سیاسی عدم استحکام نے معیشت کو نقصان پہنچایا ہے. ٹویٹر پر پیغام میں وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ سیلاب کے بعد ریلیف اور بحالی گلوبل سپلائی چین میں رکاوٹوں اور جیو اسٹریٹجک تبدیلیوں سے پیدا ہونے والے چیلنجز کو سامنے رکھتے ہوئے نئے مالی سال کا بجٹ بنانا ایک مشکل کام تھا. انہوں نے کہا کہ حالیہ بجٹ ملکی معیشت کو درپیش چیلنجز اور بحرانوں سے نبرد آزما ہونے کا آغاز ہے. اتحادی حکومت نے بجٹ بنانے کے لیے ایسے شعبوں کو ترجیح میں رکھا جن کے ذریعے اقتصادی ترقی تیز ہو, سرمایہ کاری کے رجحان میں اضافہ ہو اور ملکی معیشت کو خود کفیل بنایا جا سکے. بجٹ میں کم سے کم اجرت کو بڑھا کر 32,000 روپے کر دیا گیا ہے. وزیر دفاع خواجہ محمد آصف نے کہا ہے کہ بجٹ میں محدود وسائل میں زیادہ سے زیادہ ریلیف دینے کی کوشش کی گئی ہے. تمام طبقات کو مد نظر رکھ کر بجٹ بنایا گیا ہے. تنخواہ دار طبقہ اور مڈل کلاس جو مہنگائی کی چکی میں پس رہا ہے ان کو ریلیف دینے کے لیے کوشش کی ہے. عام آدمی کو جتنا ریلیف دینا چاہتے تھے اتنے ہمارے پاس وسائل نہیں تھے. انہوں نے مزید کہا کہ 9 مئی کے واقعات میں فوج کو پارٹی بنایا گیا ہے. اس سارے جھگڑے میں فوج کا کوئی تعلق نہ تھا. اگر کسی کو پارٹی بنانا مقصود ہو تو سیاسی جماعتوں کو بناتے. خواجہ محمد آصف نے کہا کہ شہداء کی نشانیوں اور تنصیبات کو تباہ کرنے کی کوشش کی گئی.
पंजाब का 4 माह का तरक्याती बजट तैयार कर लिया गया है। उसका हुजम 340 अरब रुपए मुकर्रर करने की तजवीज़ दी गई है। सालाना तरक्याती प्रोग्राम में कोई नया मंसूबा शामिल न करने का फैसला किया गया है। सराय के मुताबिक बजट में अर्बन डेवलपमेंट, तालीम, सेहत के शोबे के जारी मंसूबे तरजीह होंगे। लाहौर में शादरा पुल, समनाबाद अंडरपास और रावलपिंडी कचहरी चौक मंसूबे के लिए फंड्स मुख्तस होंगे। निश्तर, मुल्तान चूर, शेख सैद अस्पताल के लिए भी बजट मिलेगा। सराय के मुताबिक 125 ज़िले राबता सड़कों के लिए भी फंड्स देने का फैसला किया गया है। तालीमी शोबे में तलबा के स्कॉलरशिप्स और ज़ेर तामीर स्कूलों की इमारतें तरजीह में शामिल हैं। निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी को तरक्याती बजट पर अगले हफ्ते ब्रीफिंग दी जाएगी। तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी की ज़ेर सदारत इजलास में बजट तज्जिया और मईशत की तफसीलात कौम के सामने रखने का फैसला किया गया। साबिक वज़ीर ख़जाना शौकत तरीन और PTI की मौशी टीम के अरकान इजलास में शरीक हैं। लाहौर में मीडिया से बातचीत करते हुए शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि अबूरी हुकूमत को बजट पर नज़रसानी करना होगी। बजट में मुतवस्सित तबके को कोई रिलीफ नहीं मिला। इस बजट में बार बार तरमीम होती रहेगी। तनख्वाहों में इजाफे का ऐलान किया गया, लेकिन पैसा कहाँ से आएगा? शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि इस बजट से हुकूमत ने अवाम की मुश्किलात में इजाफा कर दिया है। अवाम को इस बजट में कोई रिलीफ नहीं दिया गया। तनख्वाहों में 30 से 35% इजाफा होगा, लेकिन पैसा कहाँ से आएगा? बजट में 650 अरब का सरप्लस दिखाया गया है, वो कहाँ से आएगा? उन्होंने मजीद कहा कि वफाक ने 12 माह का बजट दिया और पंजाब ने 4 माह के बजट का फैसला किया है। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो सरदारी ने कहा है कि पाकिस्तान में तब्दीली फौजी तंसीबात पर हमलों से नहीं आएगी। अल जज़ीरा TV को इंटरव्यू देते हुए उन्होंने कहा कि इराक और पाकिस्तान के दरमियान देरीना दोस्ताना ताल्लुकात हैं। दोनों मुल्कों के दरमियान तारीखी, मजहबी और सकाफती ताल्लुकात हैं। अलबत्ता नजफ अशरफ मुल्क में जल्द पाकिस्तानी कौंसल खाना खोलेंगे। दहशत गर्दी से मुतल्लिक वज़ीर ख़ारजा का कहना था कि पाकिस्तान दहशत गर्दी से सबसे ज़्यादा मुतासिर होने वाला मुल्क है। पाकिस्तान में दहशतगर्द हमलों में इजाफा हुआ। हमने ऐसे वाक़या से बहुत कुछ सीखा है। मुल्क में दहशतगर्दी करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। मज़ीद खबरें बुलेटिन का हिस्सा बनाएंगे इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। वफाकी वज़ीर तमन्नाए खुर्रम दस्तगीर का कहना है कि इमरान खान की अमरीका मुखालिफ बयानात की वजह से IMF से मुआहदा नहीं हो रहा। गुजरांवाला में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वज़ीर तमन्नाए खुर्रम दस्तगीर का कहना था कि पाकिस्तान के कर्ज में तहरीक इंसाफ ने 90% इजाफा किया, जिससे पाकिस्तान के वसाइल सुकड़ गए। गुज़श्ता हुकूमत ने CPEC को भी रोका, मंसूबों पर कोई काम नहीं हुआ। वज़ीर तमन्नाए खुर्रम दस्तगीर का कहना था कि 2019 में IMF से इस वक्त की हुकूमत ने भयानक सौदा किया। इमरान खान ने दावे किए थे कि जी हम कर्जा नहीं लेंगे, हम कर्जे कम करेंगे, तो ये 7,300 ना होती, ये 3,000 होती। लेकिन उनका जो लिया हुआ अजाब है कर्जों का, उसकी वजह से हुकूमत पाकिस्तान के पास जो वसाइल की वसअत है वो घट गई है, कम हो गई है, सिर्फ इस वजह से कि उन्होंने इस किस्म के भयानक कर्जे लिए। दूसरा जो जुल्म किया उस क़यामत इमरानी ने कि CPEC को मफलूज कर दिया। CPEC मफलूज करने के मैं कम से कम तवानाई के हवाले से बता सकता हूं कि बहुत बड़ा नुकसान ये किया कि 4 साल थर कोल के ऊपर कोई काम नहीं, और वो पाकिस्तान की मिट्टी से निकलने वाला कोयला जो अल्लाह ताला की देन है, जिसकी वजह से पाकिस्तान में सस्ती बिजली पैदा हो सकती थी, वो CPEC के चूंकि मंसूबे थे उन पर कोई काम नहीं हुआ। ये भी हमारे ऊपर अजाब आया। तीसरा अजाब उनका ये था
کہ پہلے تو 2019 میں ایک بھیانک سودا کیا آئی ایم ایف سے، جس کے تحت جس کے نقصانات ہم آج تک بھگت رہے ہیں، یہ فری فلوٹ کرنا ہے روپی کو، اسٹیٹ بینک کی جو انڈیپینڈنس ہے اور معاملات ہیں، منی لانڈرنگ کو اس کے اندر ڈال دیا، جس کا پھر نقصان ہمیں فاٹف میں ہوا، ہم نے چونکہ کمٹ کر لیا تھا۔ پہلے ایک بھیانک معاہدہ کیا اور اس سے زیادہ بھیانک طریقے سے اس کو توڑ دیا 3 سال کے بعد، 2022 میں آ کے حکومت جانے سے چند ہفتے پہلے۔ اور میں وہ عام کہاوت ہے وہ نہیں دہرانا چاہتا کہ ایک رشتہ کیا برا کیا، جب اس کو چھوڑا اور بھی برا کیا۔ چوتھا جو عذاب عمران خان ہمارے لیے چھوڑ کر گئے ہیں، جس کا بجٹ کے اوپر براہ راست اثر ہے، وہ یہ ہے کہ پاکستان کی خارجہ تعلقات میں اتنا بڑا بگاڑ پیدا کیا ہے، چاہے وہ چین ہے جس کا سی پیک کا میں نے ذکر کیا، چاہے وہ امریکہ ہے، چاہے وہ ترکی ہے، چاہے وہ سعودی عرب ہے، ہمارے جو تمام دوست ہیں، متحدہ عرب امارات ہیں، ان کے ساتھ پاکستان کے تعلقات میں بدترین بگاڑ پیدا کیا، جس کا نتیجہ، معاشی نتیجہ جو میں اور آپ اور ہم سب بھگت رہے ہیں، وہ یہ ہے کہ پچھلے 14 مہینے سے حکومت بدلنے کے باوجود ہمارے دوست حکومت پاکستان، کوئی سیاسی جماعت نہیں، حکومت پاکستان پر مکمل اعتبار کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، سپورٹ کرنے کے لیے جس قسم کی چاہیے تیار نہیں ہے۔ آئی ایم ایف کا بھی جو معاہدہ نہیں ہو رہا، جو جس کے اوپر بڑی لے دے ہوئی ہے، آپ کے خیال میں جو عمران خان کے پہلے 10 مہینے کے تباہ کن بیانات تھے کہ امریکہ نے سائفر کیا، میری حکومت الٹائی، انہوں نے پیسے دیے، رجیم چینج کیا، کیا ہم غلام ہیں؟ ایبسولوٹلی ناٹ۔ اور صرف یہ نہیں کیا، جب تک ان کی صوبائی حکومتیں موجود تھیں خیبر پختونخوا پنجاب میں، باقاعدہ تو اب تو ریکارڈنگ آپ سب نے سنی ہے کہ انہوں نے یہ منصوبہ کیا کہ ہم خط لکھیں گے آئی ایم ایف کو کہ جی ہم اس کو نہیں مانتے، وفاقی حکومت کو، ہم اس کو سپورٹ نہیں کریں گے۔ یہ جو، اس کو میں پاکستان دشمنی کہہ سکتا ہوں، اس سے کم یا زیادہ یہ نہیں ہے کہ صوبائی حکومتیں جو ہیں وہ چڑھ دوڑیں خارجہ تعلقات کے معاملے میں۔ اختلافات ہو سکتے ہیں لیکن خارجہ تعلقات کے معاملے میں صوبائی حکومتوں کا اس طرح فیڈرل گورنمنٹ کو انڈرمائن کرنا، اس کی بنیادوں کو کمزور کرنا، جس کے اثرات، جس میں نے کہا، صرف عمران خان کے جانے سے فوری طور پر پاکستان کے خارجہ تعلقات درست نہیں ہو گئے، عمران خان کے جانے سے سی پیک فوراً نہیں چل پڑا، ہمیں پوری اس کے لیے۔ سربراہ عوامی مسلم لیگ شیخ رشید نے کہا ہے کہ آئی ایم ایف سے سٹاف لیول معاہدہ نہ ہوا تو سارا بجٹ دھرے کا دھرا رہ جائے گا۔ شیخ رشید احمد اپنے ٹویٹ میں لکھا کہ 22 ارب ڈالر قرضے کی ادائیگی کیسے ہوگی؟ غریبوں اور تاجروں نے بجٹ مسترد کر دیا۔ بجٹ میں ریونیو ہدف 9200 ارب روپے رکھا گیا ہے، وہ کیسے پورا ہوگا؟ انڈسٹری چلے گی نہیں تو ایکسپورٹ بڑھے گی کیسے؟ 9 ہفتے کی حکومت کا یہ گلا گھونٹ بجٹ ہے۔ جب پاکستانی ہی سرمایہ کاری نہیں کرے گا تو غیر ملکی سرمایہ کاری خاک آئے گی۔ سابق وزیر دفاع پرویز خٹک نے کہا ہے کہ میرا کسی دوسری سیاسی جماعت سے وابستگی کا ارادہ نہیں۔ ٹویٹر پر جاری پیغام میں انہوں نے کہا کہ مجھ سے ریلیٹڈ خبریں متعلق جو گردش کر رہی ہیں وہ بے بنیاد اور سراسر غلط ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جہانگیر ترین سے میری کوئی ملاقات نہیں ہوئی۔ گزشتہ روز پرویز خٹک نے کہا تھا کہ میں اپنی جگہ پر ہوں اور صوبے میں اپنے ساتھیوں سے رابطے میں ہوں۔ ان کا کہنا تھا کہ جہانگیر ترین کی پارٹی میں نہ سیکریٹری جنرل کی آفر ہوئی ہے، نہ ایسی کوئی آفر قبول کی۔ دوسری جانب امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان نے میئر کراچی کے لیے نامزدگی فارم جمع کرا دیے۔ میئر اور ڈیپٹی میئر کراچی کے انتخاب کے معاملے پر کاغذات نامزدگی جمع کرانے کا آج آخری دن ہے۔ حافظ نعیم الرحمان نے 3 الگ الگ کاغذات نامزدگی جمع کرائے ہیں۔ ریٹرننگ افسر نے کاغذ کی جانچ پڑتال کے لیے حافظ نعیم الرحمان کو کل صبح 11 بجے طلب کیا ہے۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ کل ہم پاکستان بھر میں احتجاج کرنے جا رہے ہیں۔ کراچی میں کل شاہراہ قائدین پر احتجاج ہوگا۔
پاکستان پیپلز پارٹی سندھ کے صدر نثار کھوڑو نے کہا ہے کہ کراچی کا میئر پاکستان پیپلز پارٹی سے ہی ہوگا۔ کراچی میں الیکشن کمیشن کے دفتر کے باہر دیگر رہنماؤں کے ہمراہ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے نثار کھوڑو کا کہنا تھا کہ میئر اور ڈیپٹی میئر کے الیکشن کے کاغذات جمع کرانے پر پہنچ چکے ہیں۔ نثار کھوڑو نے کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی بطور اکثریتی پارٹی سامنے آئی ہے۔ پیپلز پارٹی نے کوئی سیٹ خالی نہیں چھوڑی، ہم خدمت جاری رکھیں گے، جس کے منہ میں جو آتا ہے بول سکتا ہے۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے مرتضی وہاب کا کہنا تھا کہ اپنی پارٹی اور بلاول بھٹو زرداری کا شکر گزار ہوں۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ سی ٹی ڈی پنجاب نے صوبے کے مختلف شہروں میں انٹیلیجنس بیس آپریشن کے دوران 9 دہشت گردوں کو گرفتار کر لیا۔ ترجمان سی ٹی ڈی کے مطابق گرفتار دہشت گردوں کا تعلق مختلف کالعدم تنظیموں سے ہے۔ کارروائی ملتان، راولپنڈی، سرگودا، بھاولپور، ساہیوال اور گجرانوالہ میں کی گئی۔ دہشت گردوں کے شناخت عتیق، رشید، ریاض، صدیق، شعیب، زاہد، کاشف اور مقصود کے نام سے ہوئی ہے۔ حکام کے مطابق دہشت گردوں سے بارودی مواد، ڈیٹونیٹرز، گولیاں اور نقدی برآمد ہوئی۔ گرفتار دہشت گردوں کے خلاف مقدمات درج کر کے تفتیش کا آغاز کر دیا گیا۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن نقوی کا سی بی ڈی پنجاب پروجیکٹ سائٹ کا دورہ۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب کو سی ای او سی بی ڈی پنجاب ایگزیکٹو ڈائریکٹر ٹیکنیکل نے فیز 2 اور فیز 3 پر بریفنگ دی اور پیش رفت کے بارے میں آگاہ کیا۔ محسن نقوی نے گلبرگ مین بولیورڈ سے والٹن تک سڑک کی تعمیر کے منصوبے کا جائزہ لیا۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب کا تمام منصوبے جلد اور احسن طریقے سے مکمل کرنے کی ہدایت دیتے ہوئے کہنا تھا کہ پبلک ریلیف ہماری اولین ترجیح ہے۔ تمام ترقیاتی منصوبوں کے لیے جامع ٹریفک پلان مرتب کیا جائے۔ محسن نقوی نے کہا لاہور کی شہریوں کے لیے یہ منصوبہ خصوصی اہمیت کا حامل ہے۔ اس سلسلے میں مستقبل کی ضروریات کو مد نظر رکھ کر سڑک کو زیادہ سے زیادہ کشادہ رکھا جائے۔ رخ کریں گے اسلام آباد کا، جہاں جرنلسٹ فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام دی ہیروز آف پاکستان ایوارڈز دیے گئے۔ وفاقی وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی آغا حسن بلوچ، لیفٹیننٹ جنرل ریٹائر عبدالقیوم ملک، سابق چیئرمین قائمہ کمیٹی سینٹ برائے دفاعی پیداوار تقریب کے مہمان خصوصی تھے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اسلام آباد سے علی ارشد کی اس رپورٹ میں۔ فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام 11ویں دی پلر آف پاکستان ایوارڈ 2023 میں صحافیوں، میڈیا ورکرز اور ملک کا نام روشن کرنے والے سپوتوں میں 5 دی پلر آف پاکستان، 11 بیسٹ آف دی بیسٹ ایوارڈ، 28 حسن کارکردگی ایوارڈ اور 62 دی ہیروز آف پاکستان ایوارڈز دیے گئے۔ تقریب کے مہمان خصوصی وفاقی وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی آغا حسن بلوچ، لیفٹیننٹ جنرل ریٹائر عبدالقیوم ملک، سابق چیئرمین قائمہ کمیٹی سینٹ برائے دفاعی پیداوار محمد عبداللہ حمید گل، چیئرمین تحریک جوانان پاکستان انور رضا، صدر نیشنل پریس کلب، صدر جرنلسٹ فاؤنڈیشن زیڈ ایم ملک، جنرل سیکرٹری رفاقت حسین، ممبر گورننگ باڈی عثمان عباسی اور دیگر نے ایوارڈز دیے۔ تقریب کے مہمان خصوصی وفاقی وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی آغا حسن بلوچ نے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ معاشی تحفظ سے آزاد صحافت پروان پاتی ہے۔ وہ پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا مالکان سے گزارش کرتے ہیں کہ صحافیوں کے لیے ایسی معاشی پالیسیاں واضح کی جائیں جن سے صحافیوں کا مستقبل اور ان کے بچوں کا مستقبل محفوظ ہو سکے۔ جنرل ریٹائر عبدالقیوم نے جرنلسٹ فاؤنڈیشن کی 16 سالہ کارکردگی کو سراہتے ہوئے کہا ہے کہ صحافت اب پاکستان آئینی ڈھانچے میں چوتھا مضبوط ستون بن کر ابھرا ہے۔ اصولی طور پر تو پاکستان کے ہر صوبے میں صحافتی اکیڈمیوں کی ضرورت ہے جہاں صحافیوں کی باقاعدہ تربیت ہو۔ جرنلسٹ فاؤنڈیشن اس خلا کو پورا کرنے کے لیے صحافتی گولڈ اور پرنٹ میڈیا دونوں کی پورے پاکستان میں خدمت کر رہی ہے۔ دی پلر آف پاکستان کیٹیگری میں ارشد شریف شہید، صدر نیشنل پریس کلب انور رضا اور دیگر ایوارڈز دیے گئے۔ تقریب میں ملک بھر سے صحافیوں، میڈیا ورکر سمیت سیاسی، سماجی اور ادب کے شعبوں سے وابستہ نمایاں شخصیات نے شرکت کی۔ پروڈکشن ٹیم کے ساتھ علی ارشد کے ایم ڈی واسا غفران احمد کی زیر صدارت واسا ہیڈ آفس میں اجلاس انعقاد کیا گیا، جس اجلاس میں ایم ڈیز، تمام ڈائریکٹرز آپریشن اور کنسٹرکشن، ڈائریکٹر فائنانس اور ریونیو کے افسران نے شرکت کی۔ اجلاس میں واسا لاہور کے تمام ڈپارٹمنٹس کی ہفتہ وار کارکردگی کا جائزہ لیا گیا۔ تفصیلات کامران علی کی اس رپورٹ میں۔
गुफरान अहमद की ज़ेर सदारत वासा हेड ऑफिस में इजलास का इनेकाद किया गया। इजलास में DMDs, तमाम डायरेक्टर्स ऑपरेशंस, कंस्ट्रक्शंस, डायरेक्टर फाइनेंस और रेवेन्यू के अफसरान ने शिरकत की। इजलास में वासा लाहौर के तमाम डिपार्टमेंट्स की हफ्तावार कारकर्दगी का जायजा लिया गया। इजलास में पानी व सीवरेज की तरक्याती स्कीमों की पेशरफ्त का जायजा लिया गया। तरक्याती स्कीमों की रफ्तार में गफलत बरतने वाले अफसरान की सरजनिश की गई। तमाम डायरेक्टर्स को तरक्याती कामों की रफ्तार को तेज करने के अहकाम जारी किए गए। तरक्याती स्कीमों के इर्द गिर्द हिफाजती इंतजामात को यकीनी बनाया जाए। MD वासा ने कहा, सुस्तरवी का शिकार स्कीमों पर खसूसी तवज्जो दी जाएगी। तरक्याती स्कीमों की तकमील में मुकर्ररा वक्त में यकीनी बनाई जाएगी। MD वासा गुफरान अहमद का तमाम डायरेक्टर्स को ड्रेन्स डिसिल्टिंग शेड्यूल पर सख्ती से अमल दरामद करवाने की हिदायत की गई। वासा सारिफीन की शिकायत का अजाला हमारी अव्वलीन तरजीह है। गैर कानूनी कनेक्शन और नादहिंदगान के खिलाफ शिकंजा मजीद सख्त किया जाएगा। पानी के ज़िया करने वालों के चलान किए जाएंगे। उन्होंने मजीद कहा, गफलत बरतने के वाले अफसरान के खिलाफ तादीबी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। गर्मी के पेश नजर पानी की कमी वाले इलाकों में पानी की सप्लाई को यकीनी बनाया जाएगा। MD वासा की बेहतरीन पॉलिसियों के समरात आने लगे। वासा लाहौर ने ट्यूबवेल्स टाइमिंग को कंट्रोल करके पिछले बरसों के मुकाबले में 6.5 करोड़ गैलन योमिया पानी की बचत को यकीनी बना लिया। कैमरामैन अवैस के साथ कामरान अली। माहौल की बेहतरी और स्मोक के खात्मे के लिए PHA और अल खिदमत फाउंडेशन के इतराक से मेगा प्लांटेशन तकरीब का इनकाद रिंग रोड महमूद बूटी टूल प्लाजा पर अर्बन फॉरेस्ट फॉरेस्टेशन पर किया गया। DG PHA मोहम्मद ताहिर वट्टू और सदर अल खिदमत फाउंडेशन पाकिस्तान प्रोफेसर डॉक्टर हफीजुर रहमान ने अर्बन फॉरेस्ट का इफ्तिताह किया। मज़ीद तफसीलात के मुताबिक DG PHA और सदर अल खिदमत फाउंडेशन पाकिस्तान और दीगर ओहदेदारान और अफसर ने पौधा भी लगाया। तकरीब में डायरेक्टर मार्केटिंग PHA आमिर इब्राहिम, मार्केटिंग ऑफिसर मोहम्मद बिलाल, डायरेक्टर प्रोजेक्ट महमूद बूटी, अब्दुल्ला चीमा और तर्जुमान PHA हसानुल हक ने शिरकत की। तकरीब में नायब सदर अल खिदमत फाउंडेशन मुश्ताक मांगर, सदर अल खिदमत फाउंडेशन पंजाब इकराम सुबहानी, वॉलंटियर हेड अल खिदमत फाउंडेशन पाकिस्तान सनान अकबर ने भी शिरकत की। 1000 से ज़ायद शहर के मुख्तलिफ कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी की तलबा शरीक हुए। मजीद खबरें बुलेटिन का हिस्सा बनाएंगे इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। अब खबर शामिल करेंगे आलमी मंजरनामे से। तो साबिक बरतानवी वजीर आजम बोरिस जॉनसन ने पार्लियामेंट की रुकनियत से इस्तीफा दे दिया। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक कोरोना वबा के दौरान सरकारी रहायशगाह में पार्टी तनाज़े का नतीजा निकल आया। मार्च में पार्लियामेंट को दिए गए शवाहिद में बोरिस जॉनसन ने पार्लियामेंट को गुमराह करने का एतराफ़ किया था। मज़ीद तफसीलात के मुताबिक बरतानवी मीडिया का कहना है कि बोरिस जॉनसन ने इस्तीफे का फैसला पार्टी गेट रिपोर्ट मौसूल होने के बाद किया। ये रिपोर्ट प्रिविलेज कमेटी ने तैयार की। कमेटी ने रुकन पार्लियामेंट बोरिस जॉनसन पर 10 रोज से ज़ायद ऐवान में दाखिले की पाबंदी लगाने की सिफारिश की। ताहम साबिक बरतानवी वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन ने पार्लियामेंट की रुकनियत से जज्बाती अंदाज से इस्तीफा दे दिया। बोरिस जॉनसन ने इस्तीफे पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि कमेटी साबित नहीं कर सकी कि उन्होंने जानबूझकर पार्लियामेंट को गुमराह किया। साबिक बरतानवी वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन ने कमेटी को कैंगरू कोर्ट से भी तशवीह दी और इल्ज़ाम लगाया कि उन्हें सियासत से बाहर करने की साजिश की गई है। बोरिस जॉनसन ने अपने ही पार्टी के वज़ीर आज़म ऋषि सुनक पर भी तनकीद कर डाली। उनका कहना था कि फिलवक्त वो पार्लियामेंट छोड़ रहे हैं और उन्हें इस पर अफसोस है। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि भारत में समुद्री तूफान बायपर-ज्वाय के खतरे पर साहिली रियासतों में अलर्ट जारी कर दिया गया। भारत के महकमे मौसमियात ने रियासत गुजरात, गोवा और दीगर साहिली रियासतों में अलर्ट जारी किया है। समुद्री तूफान बायपर-ज्वाय 24 घंटों में शिद्दत अख्तियार कर लेगा। रियासत केरला, कर्नाटक के साहिली इलाकों में शदीद बारिश मुतवक्के है। महकमा मौसमियात ने माहीगीरों को समुद्र के मशरकी और वस्ती हिस्सों में 5 रोज तक न जाने की हिदायत दी है। तुर्किया की मिसाइल फैक्ट्री में धमाके से 5 अफराद हलाक हो चुके हैं। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक दारुल हुकूमत अंकारा के नवाही इलाके में वाक़िया मिसाइल बनवाने वाली फैक्ट्री में अचानक धमाका हुआ और पूरे इलाके में धुएं के बादल छा गए। धमाके से करीबी इमारतें लरज़ गईं और शीशे टूट गए। हुकाम का कहना है कि धमाके की नौयत के बारे में फिलहाल कुछ कहना मुश्किल है।
متعدد لوگ فیکٹری کے تباہ ہونے والے حصے کے ملبے تلے دبے ہوئے ہیں، جبکہ 5 افراد ہلاک ہوئے ہیں۔ جائے حادثہ پر فائر بریگیڈ اور امدادی ٹیمیں پہنچ چکی ہیں اور امدادی کارروائیاں جاری ہیں۔ فیکٹری کے قریبی گھروں کو خالی کروا لیا گیا ہے۔ اور اب خبر شامل کریں گے کھیل کے میدان سے، تو قومی کرکٹ ٹیم کے ہیڈ کوچ گرانٹ بریڈبرن کا کہنا ہے کہ میرا ہدف بھارت میں شیڈیول آئی سی سی ورلڈ کپ جیتنا اور آئی سی سی ٹیسٹ چیمپئن شپ کا فائنل کھیلنا ہے۔ لاہور میں اسپنرز کیمپ کے دوران میڈیا سے بات کرتے ہوئے ہیڈ کوچ نے کہا کہ لیگ اسپنر یاسر شاہ بھی پلان کا حصہ ہیں، جس کی بھی ٹیم میں جگہ بندی ہوگی اسے موقع فراہم کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ سری لنکا میں کنڈیشن اسپن بالنگ کے لیے سازگار ہوں گی۔ ہم چاہتے ہیں کہ پاکستانی اسپنرز ان کے بیٹرز کے لیے پریشانیاں پیدا کریں۔ لاہور کی سخت گرمی میں ٹریننگ سے اسپنرز کو اپنی صلاحیتیں نکھارنے کا بھرپور موقع مل رہا ہے۔ پاکستانی اوپنر احمد شہباز انٹرنیشنل کرکٹ میں واپسی کے لیے پرعزم ہے، جس کے لیے آج کل وہ نیشنل کرکٹ اکیڈمی میں بھرپور ٹریننگ دے رہے ہیں۔ 31 سالہ احمد شہزاد کرکٹ اکیڈمی میں گھنٹوں انفرادی طور پر ٹریننگ کرتے ہیں۔ وہ فزیکل ٹریننگ کے لیے مقامی جم بھی جاتے ہیں، تاہم احمد شہزاد کو قومی کرکٹرز کے کیمپ میں نہیں بلایا گیا۔ اس حوالے سے ان کا کہنا ہے کہ انٹرنیشنل کرکٹ میں واپسی کے لیے محنت کر رہا ہوں، لیگز بھی آ رہی ہیں، ان کے لیے خود کو تیار کر رہا ہوں۔ احمد شہزاد 13 ٹیسٹ، 51 ون ڈے اور 59 T20 میچز کھیل چکے ہیں۔ انہوں نے آخری ٹیسٹ اور ون ڈے 2017 میں کھیلا تھا۔ اور اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے KN نیوز۔